जुमा का मुतबर्रिक दिन। बहावलपुर में इस्लामी रवायात की बहुत पासदारी की जाती थी। मसलन आबादी वाले इलाका में किसी भी बालिग मर्द के लिए खंबे, किसी दरख्त या बेपर्दा छत पर चढ़ने के लिए रिवाज के मुताबिक पूरी कुव्वत के साथ 3 दफा ये कहना लाजमी होता था, पर्दे वाले पर्दा करा है, तरखान मजदूर कोठे ते चढ़ दे, पर्दा करने वालों पर्दा कर लो, मिस्त्री मजदूर कोठे पर चढ़ रहे हैं। तीनों आवाज़ों के दरमियान मुनासिब वक्फा भी दिया जाता था और चौथी मर्तबा आखिरी वार्निंग के तौर पर आ भाई गारे आलिया कहना भी लाजमी होता। मेरे जैसे कुंद जहन बस सोचते ही रह जाते कि बिजली के खंबे या खजूर के दरख्त पर चढ़ने के लिए मिस्त्री मजदूर और गारे के अल्फाज क्यों इस्तेमाल किए जाते हैं। हालांकि वो ये भी तो कह सकते हैं कि वापडा का लाइनमैन खंबे पर मुरम्मत के लिए चढ़ रहा है, या फिर खजूरें तोड़ने के लिए ऐलान में भी सच्चाई से काम ले सकते हैं। इस रिवाज को एक शरई हुक्म का दर्जा हासिल था। हुक्म अदूली करने वाले के खिलाफ बहावलपुर की तारीख में कभी कोई कानूनी कार्रवाई नहीं की गई। बस पूरा मोहल्ला इकट्ठा होकर उसको सलवातें सुनाते और उसकी ऐसी दुर्गत बनाते कि उसकी अगले आने वाली नस्लों को भी नसीहत हो जाती थी। हमारे घर से चंद गलियां छोड़कर एक शीशियां वाली गली है। उसमें मौजूद जामिया मस्जिद की खास बात यह थी कि उसकी तज़ईनो आराइश शीशे के जुड़ाव काम से की गई थी और उसी मुनासबत से उसका नाम शीशा वाली मस्जिद पड़ गया था। और वो गली जिसमें यह मस्जिद वाक़या थी शीशा वाली गली कहलाई जाने लगी। आप फरीद गेट से शहर में दाखिल हों तो उस जमाने में सबसे पहले बड़ी मस्जिद यही आती थी जिसमें जुमा की नमाज का एहतमाम होता था। फरीद गेट की सिमत के तमाम करीबी देहातों से लोग जुमा के रोज़ जोक दर जोक नमाज पढ़ने के लिए आते और उस रोज़ खूब गहमा गहमी होती। मैं जुमा की नमाज शीशा वाली मस्जिद में ही पढ़ा करता था। बच्चों को सबसे आखिरी सफ़ में खड़ा किया जाता और आखिरी सफ़ मस्जिद के दाखिली दरवाजे के बिल्कुल नज़दीक होती थी। मैं भी एक रोज़ दूसरे बच्चों के साथ आखिरी सफ़ में नमाज अदा कर रहा था। हस्बे मामूल शरीर बच्चों की इस सफ़ में से गाहे बगाहे खी खी की आवाज़ें बुलंद हो जाती और कनखियों से दाएं बाएं देखना भी मामूल का अमर था। रकू के बाद इमाम साहब ने अल्लाह अकबर कहा तो सब सजदा में चले गए। फिर हुआ यूं कि मुझसे बाएं हाथ जो तीसरा लड़का था उसका सर सजदे में गए हुए अगली सफ़ में देहाती की धोती यानी तहमंद के नीचे आ गया। इमाम के अल्लाह अकबर कहने पर जब लड़के ने एक जोरदार झटके के साथ सर सजदा से उठाया तो देहाती की धोती खुलकर नीचे गिर पड़ी। लड़का चालाक था। मौका की नज़ाकत को समझते हुए उसने दरवाजे के करीब होने का फ़ायदा उठाया और पलक झपकते गायब हो गया। देहाती के दाएं बाएं से दबी दबी हंसी और बच्चों की सफ से कहकों और खी खी की मिली जुली आवाज़ें तो उभरी, लेकिन नमाज कायम रही। मेरा एक क्लास फेलो शेख अब्दुल सत्तार था। उसके अब्बू की मनियारी की दुकान जनरल स्टोर थी जो कि शीशा वाली मस्जिद से घर आते हुए मेरे रास्ते में पड़ती थी। शेखों के बच्चों के बारे में मशहूर है कि वो पैदाइशी तौर पर कारोबारी होते हैं और ये सलाहियत सितार में बदरजा उत्तम मौजूद थी। जुमा के रोज़ नमाज के बाद सलाम फेरते ही वो दुकान की तरफ भाग पड़ता और इससे पहले कि नमाजी सुन्नतों वगैरह से फारिग होकर बाहर निकलें वो अपनी दुकान की नोक पलक संवार कर उनके इस्तकबाल के लिए तैयार बैठा होता। उसके अब्बू शहर की बड़ी जामिया मस्जिद में नमाज पढ़ने जाते थे, इसलिए 2-3 घंटे के लिए दुकान मुकम्मल तौर पर सितार के हवाले होती और मेरा भी ये मामूल था कि जुमा के बाद घर आते हुए सरे राह कुछ देर के लिए उसकी दुकान पर जरूर रुकता। दुकान के तख्त पोश पर लकड़ी के छोटे छोटे डिब्बों में रोज़मर्रा इस्तेमाल की चीज़ें मसलन रंग बिरंगे धागों की नलकियां, कैंचियां, चाकू, पेंसिलें, रबड़ वगैरह के डिब्बे बहुत सलीका से सजाए होते। मुझे आज तक ये बात समझ में नहीं आई कि पढ़ाई में सख्त निकम्मा अब्दुल सत्तार दुकान में मौजूद सैकड़ों अशिया की कीमतें कैसे याद कर लेता था। एक रोज़ जुमा के बाद जब मैं उसकी दुकान पर मौजूद था, तख्त पोश पर पड़े डिब्बों में चीज़ों को 3-4 गाहक टिटोल रहे थे। गाहकों में एक देहाती बड़ी बड़ी नौकदार मूंछों वाला भी था। उसकी स्याह मूंछें तेल से खूब लश्कारें मार रही थी। उसके नज़दीक ही एक 10-11 साल का लड़का भी
چیزوں کو الٹ پلٹ رہا تھا۔ نظارہ کچھ یوں تھا کہ ایک مونچھوں والا دیہاتی ایک ڈبے پر جھکا ہوا تھا اور اس کے بالکل ساتھ کھڑے ہوئے لڑکے نے ڈبے سے کینچی اٹھائی، ہوا میں 2-3 دفعہ اسے چلا کر دیکھا۔ شاید وہ اس کی تیزی اور اس کی کارکردگی کو پرکھ رہا تھا، مگر دوسرے ہی لمحے دیہاتی کی ایک طرف کی مونچھ کٹ کر سامنے پڑے ہوئے ڈبہ کی زینت بنی دیہاتی کا منہ چڑھا رہی تھی۔ یہ اتنا آنن فانن ہوا کہ دیہاتی کو کچھ لمحے یہ سمجھنے میں لگے کہ آخر ہوا کیا ہے، اور پھر وہ لڑکے کے پیچھے بھاگا جو کہ اس وقت تک پہلے ہی ساتھ والی گلی میں داخل ہو کر کہیں غائب ہو چکا تھا، اور اس دوران میرا اور ستار کا ہنس ہنس کر برا حال ہو چکا تھا۔ ہماری گھر والی گلی اور شاہی بازار کے سنگم پر ایک مشہور غنی ہوٹل ہوا کرتا تھا۔ یہ ہوٹل میرے کلاس فیلو غنی کے نام پر تھا۔ ہوٹل ایک بڑی سی دکان میں بنا ہوا تھا جس کے اندر اور باہر ہوٹل کے سامنے گاہکوں کے لیے بینچ رکھے ہوئے تھے۔ عام دنوں میں تو نہیں، البتہ جمعہ کے روز نماز کے بعد ہوٹل میں ہاؤس فل کا سما ہوتا، بلکہ کچھ لوگ سیٹ خالی ہونے کے انتظار میں کھڑے نظر آتے تھے۔ گاہکوں میں اکثریت ان دیہاتیوں کی ہوتی جو قرب و جوار کے دیہاتوں سے نماز پڑھنے آئے ہوتے تھے۔ اس ہوٹل کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ اس میں دیسی مرغی کے سالن کی پلیٹ شہر کے تمام ہوٹلوں کی نسبت بہت سی سستی ملتی تھی، اور یہ بھی مشہور تھا کہ جو ذائقہ غنی ہوٹل کی دیسی مرغی میں ہے وہ آپ کو کہیں نہیں مل سکتا۔ ایک جمعہ کے روز کیا دیکھتا ہوں کہ ایک جمع غفیر ہوٹل کے سامنے جمع ہے اور غنی کے ابو کی درگت بنائی جا رہی ہے۔ تجسس ختم ہونے پر پتہ یہ چلا کہ ہوٹل کے پڑوس میں کسی مکان کی چھت پر بنی ہوئی ممٹی چھت پر بنا ہوا یعنی چھوٹا کمرہ پر ایک شخص کبوتر پکڑنے کے لیے چڑھا تو اس کی نظر غنی ہوٹل کی چھت پر چلی گئی۔ دیکھتا کیا ہے کہ ایک تنکوں سے بنے ہوئے بڑے ٹوکرے کے نیچے غنی چھپ کر بیٹھا ہے اور ٹوکرے کو سامنے کی سمت سے ایک لکڑی کے سہارے تھوڑا اوپر اٹھایا ہے اور سامنے کچھ چھچڑے رکھے ہیں، اوپر چیلیں منڈلا رہی ہیں۔ جیسے ہی کوئی چیل چھچڑا اٹھانے کے لیے غوطہ لگاتی، غنی کمال پھرتی سے ایک ہاتھ سے اس کی ٹانگیں پکڑ لیتا اور دوسرے ہاتھ سے اس کی گردن، پھر اپنے ٹوکرے سے نکل کر چھری سے اس کی گردن کاٹ کر ایک ٹوکرے میں تڑپنے کے لیے پھینک دیتا۔ اس کام سے فارغ ہو کر اگلا شکار پکڑنے کے لیے دوبارہ اپنے ٹوکرے کے نیچے چھپ جاتا۔ وہ شخص کچھ دیر تو اس کھیل سے محظوظ ہوتا رہا، پھر بازار میں آ کر دوسرے دکانداروں پر سستی مرغی کا راز فاش کر دیا۔ سرکردہ لوگوں کے مجمع نے ہوٹل پر دھاوا بول دیا۔ تلاشی لینے پر چھت پر پڑے ایک بورے سے لاتعداد چیلوں کی کھالیں برآمد ہو گئی۔ غنی ایک معصوم اور بغلول سا بچہ تھا۔ اس نے بتایا کہ اس کے باپ نے اسے کئی سال پہلے ہی چیلیں پکڑنے کی ٹریننگ دی تھی۔ اس سے پہلے بھی یہی کام اس کا باپ کیا کرتا تھا۔ غنی نے ایک اور بات کا بھی انکشاف کیا کہ اس کا باپ مہینہ میں ایک بار اسے ہسپتال لے کر جاتا ہے اور اس کے خون کی ایک بوتل بیچ کر ان پیسوں سے وہ اپنا افیون کا نشہ پورا کرتا ہے۔ غنی کا باپ اپنی فیملی کو لے کر راتوں رات غائب ہو گیا اور ہر جمعہ کو دیہاتوں سے آنے والے لوگ دیسی مرغے کی لذیذ ڈش سے محروم ہو گئے۔ ایک روز میں شیخ سعید کی مسجد میں نماز مغرب کی ادائیگی کے لیے گیا۔ نماز کا وقت تنگ ہوتا جا رہا تھا، لیکن مسجد کے امام ابھی تک نہیں آئے تھے۔ ایک صاحب نے بآواز بلند پہلی صف میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ مولانا کا بہت انتظار کر لیا، براہ مہربانی آپ میں سے ہی کوئی امامت کروا دے۔ ایک صاحب اٹھے اور امامت کروانے لگے۔ ابھی اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھے ہی تھے کہ مسجد کا اصلی امام آ گیا۔ اس نے آتے ہی امامت کروانے والے شخص کو بازو سے پکڑ کر ایک طرف کیا اور سرائکی میں بولا، تم کون ہوتے ہو امامت کروانے والے؟ مسجد کا امام میں ہوں، مسجد کا ملازم ہوں، تنخواہ لیتا ہوں۔ لوگوں نے نیت توڑ کر اس بدتمیز مولانا کو دھکے دے کر مسجد سے باہر نکال دیا۔ دوبارہ اسی شخص نے نماز پڑھائی۔ پھر نمازیوں کے ایک گروپ نے شیخ سعید صاحب سے ملاقات کر کے اس پیش امام کو ملازمت سے فارغ کروا دیا۔